बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं दास्तान टीवी और आज हम बात करेंगे यूनुस एमरे सीज़न 2 की एपिसोड 3 के हवाले से। इस किस्त के आगाज़ में आप देखेंगे कि यूनुस वो सोना उठाता है और चला जाता है। ज़ैदा खातून यूनुस को कहती है खुश आमदीद और फिर यूनुस वहाँ से चला जाता है। तो दूसरी तरफ बासम को कहता है मैं मदद करता हूँ आपकी, जिस पर बासम कहती है शुक्रिया, इस्माइल आ रहा है मेरे साथ। फिर कासम कहता है हम अपनी तरफ से जितनी एहतियात करें, बाज़ औक़ात कलामात हमारे मुंह से बिला इजाज़त निकल जाते हैं। यही सबब है मैंने कभी नहीं सोचा कि आपका दिल तोड़ूं और जानबूझकर आपको तकलीफ़ दूं। मुझसे कल यकीनन कसूर सरजद हुआ है, इसी कसूर की वजह से मैं नहीं जानता कि कैसे माफ़ी मांगूं। जिस पर बासम कहती है हमें कोई कसूर नज़र नहीं आया कासम, मगर ज़ैदा के साथ फाल वाली के हाँ मेरे लिए जाने को आप मेरा जाना समझे। जिस पर कासम कहता है माफ़ी चाहता हूँ, मैं आप पर तोहमत लगाना नहीं चाहता, मगर हवेली में जब मैंने आपको अपने सामने देखा तो इंसान जब किसी जिम्मेदारी पर हो तो वो इसका नकारे के साथ ऐलान थोड़ी कर सकता है। मैं तो वहाँ एक काम से गया था। इसके बाद इस्माइल आता है। कासम कहता है डोल मैं उठा लूँ, जिस पर इस्माइल कहता है बड़ी मेहरबानी आपकी, हम अपना काम खुद कर सकते हैं। फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। तो दूसरी तरफ यूनुस वो सोना लेकर एक गांव जाता है और इब्राहिम का पूछता है। तो आदमी कहता है इब्राहिम को मरे हुए 1 साल हो गया है। फिर यूनुस वहाँ से वापस चला जाता है। तो दूसरी तरफ खानम आर्गन के पास आती है और कहती है इजाज़त है, जिस पर आर्गन कहता है इजाज़त है। और फिर वो यूनुस के बारे में पूछती है, जिस पर आर्गन कहता है वो हमारे भरोसे के काबिल है कि नहीं, ये बहुत जल्द पता चल जाएगा। दूसरी तरफ यूनुस एक नदी पर रुककर वजू करता है। इतने में एक शख्स चुपके से इसका सोने वाला थैला लेकर भागता है। यूनुस भी इसके पीछे भागता है। वो शख्स घोड़े पर सवार होकर भाग जाता है। दूसरी तरफ दरगाह में खाना तैयार होता है तो इस्माइल एक तरफ दौड़ता है और छुप जाता है, तो पीछे से खाना गिर जाता है। फिर अली आगा इस्माइल को कान से पकड़ कर कहता है दरवेश क्या खाएंगे? इस्माइल कहता है भूख लगी थी, रोटी का एक टुकड़ा खाना है। फिर अली आगा सारी बात कासम को बताता है। कासम चुप करके वहाँ से चला जाता है। तो दूसरी तरफ यूनुस वापस आता है और आर्गन से कहता है इब्राहिम मार चुका है। फिर यूनुस कहता है सोना मैं वापस नहीं लाया, लुटेरों ने रास्ता पर हमला कर दिया था। जिस पर आर्गन कहता है मेरी रकम ही नहीं, मेरा एतमाद छीना है तुमने। इसके बाद आर्गन का बेटा कहता है आप वक्त क्यों ज़ाया कर रहे हैं इस चोर के साथ? फिर वो यूनुस से कहता है सिर्फ खुद ही को अक्लमंद समझते हो क्या? इसके बाद यूनुस एक बर्तन उठाता है और उससे सारा सोना बाहर निकालता है, जिसको देखकर आर्गन और इसका बेटा हैरान रह जाते हैं। और यूनुस कहता है इस हवेली में सबसे महफूज मकाम आपका कमरा ही था। फिर आर्गन कहता है हमारा कसूर माफ़ कर दो यूनुस, मगर चोर लुटेरे हर जगह मौजूद हैं, हमें तो सोने को भी दांत से काट कर देखना पड़ता है कि जाली तो नहीं। जिस पर यूनुस कहता है हमारा ईमान है कि हमारी हर सांस एक आजमाइश है। आप हक पर थे। मेरे शेख कहते हैं कि एतमाद सबसे कीमती जेवर है, इसे किसी को देने से पहले खूब गौर और हिसाब कर लेना चाहिए। जिस पर आर्गन कहता है हर हिसाब को अल्फाज देने का हुनर जानते हैं शेख साहब। जिस पर यूनुस कहता है असल परेशानी मुझे क्या हुई कि आप जानते हैं कि इन्हें कैसे पता चला कि मेरे पास सोना है? मैंने एहतियाती तदाबीर के तौर पर आपने किसी को खबर भी नहीं दी थी, आपके मुहावजों के निगरान को भी इसकी खबर नहीं थी। जब ये हालत हो तो ऐसे कैसे हो सकता है? तो दूसरी तरफ बासम की वालदा इसे कहती है कि अपने कानों से सुना फातिमा ने कि तमाम ख़वातीन कतार लगाए इसके दर पर खड़ी थी। इतने में शेख आते हैं और कहते हैं खैर तो है? जिस पर बासम की वालदा कहती है एक फाल निकालने वाली की आमद का पता चला है फातिमा ने। जिस पर शेख कहता है ये लोग गए ही कब थे जो दोबारा आ गए? जिस पर शेख कहता है वो झूठ पर यकीन दिला देते हैं और हम हकीकत पर यकीन नहीं करना चाहते। तो दूसरी तरफ यूनुस दरगाह में आते हैं। इस्माइल यूनुस को देखकर बहुत खुश होता है और कहता है कहाँ रह गए थे आप? जिस पर यूनुस कहता है हमें काम करना होता है, तुम्हारी तरह सारा दिन पड़े नहीं रहते। फिर यूनुस साहब को सलाम कहता है। फिर साहब पूछते हैं कि यूनुस कहाँ थे आप? जिस पर यूनुस कहता है सरदार की हवेली से आ रहा हूँ। जिस पर मसूद आगा कहता है हवेली से क्यों? जिस पर यूनुस कहता है हमारे शेख ने दानिशमंद के तौर पर भेजा है इस फकीर को। तो दूसरी तरफ शेख कछुए को पकड़कर कासम से कहता है तुम्हें ये बुजुर्गवार याद है? जिस पर कासम कहता है हाँ याद है। और यहाँ पर इस किस्त का इख्तिताम हो जाता है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दास्तान टीवी। तुम परिंदों से दिल बहलाया करो,
سپاہ گیری اس آدمی کے لیے خطرناک کھیل ہے جو عورت اور شراب کا دلدادہ ہو۔ یہ الفاظ اپریل میں صلاح الدین ایوبی نے اپنے چچا زاد بھائی خلیفہ الصالح کے ایک امیر السیف الدین کو لکھے تھے۔ ان دونوں نے صلیبیوں کو در پردہ مدد اور زر جواہرات اور لالچ دیا اور صلاح الدین ایوبی کو شکست دینے کی سازش کی تھی۔ صلیبی یہی چاہتے تھے، انہوں نے حملہ کیا، الصالح اور سیف الدین نے ان کی مدد کی، صلاح الدین ایوبی نے ان سب کو شکست دی۔ امیر سیف الدین اپنا مال و متاع چھوڑ کر بھاگا۔ اس کی ذاتی خیمہ گاہ سے رنگ برنگے پرندے، حسین اور جوان رقاصائیں اور گانے بجانے والیاں، ساز اور سازندے اور شراب کے مٹکے برآمد ہوئے۔ صلاح الدین ایوبی نے پرندوں کو، ناچنے گانے والیوں اور ان کے سازوں کو رہا کر دیا۔ امیر سیف الدین کو اس مضمون کا خط لکھا، تم دونوں نے کفار کی پشت پناہی کر کے ان کے ہاتھوں میرا نام و نشان مٹانے کی ناپاک کوشش کی، مگر یہ نہ سوچنا کہ تمہاری یہ سازش عالم اسلام کا بھی نام و نشان مٹا سکتی ہے۔ تم اگر مجھ سے حسد کرتے تو مجھے قتل کر دیا جاتا۔ تم مجھ پر 2 قاتلانہ حملے کرا چکے ہو، دونوں ناکام رہے۔ اب ایک اور کوشش کر کے دیکھو، ہو سکتا ہے کامیاب ہو جاؤ۔ اگر تم نے مجھے یقین دلایا کہ میرا سر میرے تن سے جدا ہو جائے تو اسلام اور زیادہ سر بلند ہوگا، تو رب کعبہ کی قسم میں تمہاری تلوار سے اپنا سر کٹواؤں گا اور تمہارے قدموں میں رکھ کر دینے کی وصیت کروں گا۔ میں تمہیں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کوئی غیر مسلمان کا دوست نہیں ہو سکتا۔ تاریخ تمہارے سامنے ہے، اپنا ماضی دیکھو۔ شاہ فرینک اور ریمانڈ جیسے اسلام دشمنی صلیبی تمہارے دوست صرف اس لیے بنے کہ تم نے انہیں مسلمانوں کے خلاف میدان میں اترنے کی شبہ اور مدد دی تھی۔ اگر وہ کامیاب ہو جاتے تو ان کا اگلا شکار تم ہوتے، اور اس کے بعد ان کا یہ خواب بھی پورا ہو جاتا کہ اسلام صفحہ ہستی سے مٹ جائے۔ تم جنگ کر قوم کے فرد ہو، فن سپاہ گیری تمہارا قومی پیشہ ہے۔ ہر مسلمان اللہ کا سپاہی ہے، مگر ایمان اور کردار بنیادی شرط ہے۔ تم پرندوں سے ہی دل بہلایا کرو، سپاہ گیری اس آدمی کے لیے خطرناک کھیل ہے جو عورت اور شراب کا دلدادہ ہو۔ میں تم سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے ساتھ تعاون کرو اور میرے ساتھ جہاد میں شریک ہو جاؤ۔ اگر یہ نہ کر سکو تو میری مخالفت سے باز آ جاؤ۔ میں تمہیں کوئی سزا نہیں دوں گا، اللہ تمہارے گناہ معاف کرے، آمین۔ صلاح الدین ایوبی۔ ایک یورپی مورخ لین پول لکھتا ہے، صلاح الدین ایوبی کے ہاتھ جو مال غنیمت لگا اس کا کوئی حساب نہ تھا۔ جنگی قیدی بھی بے انداز تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے تمام تر مال غنیمت 3 حصوں میں تقسیم کیا۔ ایک حصہ جنگی قیدیوں میں تقسیم کر کے انہیں رہا کر دیا، دوسرا حصہ اپنی سپاہ اور غریبوں میں تقسیم کیا، اور تیسرا حصہ مدرسہ نظام الملک کو دے دیا۔ اس نے اسی مدرسے سے تعلیم حاصل کی تھی، نہ خود کچھ رکھا نہ اپنے کسی جرنیل کو کچھ دیا۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جنگی قیدی جن میں بہت سے مسلمان تھے اور باقی غیر مسلم رہا ہو کر صلاح الدین ایوبی کے کیمپ میں جمع ہو گئے اور اس کی اطاعت قبول کر کے اپنی خدمات اس کی فوج کے لیے پیش کر دی۔ ایوبی کشادہ، ظرفی اور عظمت دور دور تک مشہور ہوگی۔ اس سے پہلے حسن بن صبا کے پر اسرار فرماتے فدائی جنہیں یورپی مورخوں نے قاتلوں کا گروہ لکھا ہے، صلاح الدین ایوبی پر دوبارہ قاتلانہ حملے کر چکے تھے، لیکن خدائے ذوالجلال کو اپنے اس عظیم مرد مجاہد سے بہت کام لینا تھا۔ دونوں بار ایک معجزہ ہوا کہ اسلام کا یہ محافظ بال بال بچ گیا۔ اس پر تیسرا قاتلانہ حملہ اس وقت ہوا جب وہ اپنے مسلمان بھائیوں اور صلیبیوں کی سازش کی چٹان کو شمشیر سے ریزہ ریزہ کر چکا تھا۔ امیر سیف الدین میدان سے بھاگ گیا تھا، مگر وہ صلاح الدین ایوبی کے خلاف حسد اور کینے سے باز نہ آیا۔ اس نے حسن بن صبا کے قاتل فرقے کی مدد سے حاصل کی۔ یہ فرقہ ایک مدت سے اسلام کی آستین میں سانپ کی طرح پل رہا تھا۔ اس کا تفصیلی تعارف بہت ہی طویل ہے، مختصر یہ کہ جس طرح زمین سورج سے الگ ہو کر گناہوں کا گہوارہ بن گئی ہے، اسی طرح حسن بن صبا نام کے ایک آدمی نے اسلام سے الگ ہو کر نبیوں اور پیغمبروں والی عظمت حاصل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ وہ اپنے آپ کو مسلمان ہی کہلاتا رہا،
اگر وہ گروہ بنا لیا جو طلسماتی طریقوں سے لوگوں کو اور اپنے پیروکار بناتا تھا۔ اس مقصد کے لیے اس گروہ نے نہایت حسین لڑکیاں، نشہ آور جڑی بوٹیاں، ہیمپٹانزم اور چرب زبانی جیسے طریقے اختیار کیے۔ بہشت بنائی جس میں جا کر پتھر بھی موم ہو جاتے تھے۔ اپنے مخالفین کو ختم کرنے کے لیے قاتلوں کا ایک گروہ تیار کیا۔ قتل کے طریقے خفیہ اور پر اسرار ہوتے تھے۔ اس فرقے کے افراد اس قدر چلاک، ذہین اور نڈر تھے کہ بیس اور زبان بدل کر بڑے بڑے جرنیلوں کے باڈی گارڈ تک بن جاتے تھے۔ جبکہ پر اسرار طریقے سے قتل ہو جاتا تھا تو قاتلوں کا سراغ ہی نہیں ملتا تھا۔ کچھ عرصے بعد یہ فرقہ قاتلوں کا گروہ کے نام سے مشہور ہو گیا۔ یہ لوگ سیاسی قتل کے ماہر تھے۔ زہر بھی استعمال کرتے تھے جو حسین لڑکیوں کے ہاتھوں شراب میں دیا جاتا تھا۔ بہت مدت تک یہ فرقہ اسی مقصد کے لیے استعمال ہوتا رہا۔ اس کے پیروکار فدائی کہلاتے تھے۔ سلطان صلاح الدین کو نہ حسین لڑکیوں سے دھوکہ دیا جا سکتا تھا نہ شراب سے۔ وہ ان دونوں سے نفرت کرتا تھا۔ اسے قتل کرنے کا یہی ایک طریقہ تھا کہ اس پر قاتلانہ حملہ کیا جائے۔ اس کے محافظوں کی موجودگی میں اس پر حملہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ 2 حملے ناکام ہو چکے تھے۔ اب جبکہ صلاح الدین ایوبی کو یہ توقع تھی کہ اس کا چچا زاد بھائی الصالح اور امیر سیف الدین شکست کھا کر توبہ کر چکے ہوں گے، انہوں نے انتقام کی ایک اور زیر زمین کوشش کی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی اس فتح کا جشن منانے کی بجائے حملے جاری رکھے اور 3 قصبوں کو قبضے میں لے لیا۔ ان 3 غازہ کا مشہور قصبہ بھی تھا۔ اسی قصبے کے گرد و نواح میں ایک روز صلاح الدین ایوبی امیر جاسوالہ صدی کے خیمے میں دوپہر کے وقت غنودگی میں عالم میں سستا رہا تھا۔ اس نے اپنی راہ پکڑی اور انہیں اتاری تھی جو میدان جنگ میں اس کے سر کو صحرا کے سورج اور دشمن کی تلوار سے محفوظ رکھتی تھی۔ خیمے کے باہر اس کے محافظوں کا دستہ موجود اور چوکس تھا۔ باڈی گارڈ کے اس دستے کا کمانڈر ذرا سی دیر کے لیے وہاں سے چلا گیا۔ ایک محافظ نے صلاح الدین ایوبی کے خیمے کے گرے ہوئے پردوں سے جھانکا۔ اسلام کی عظمت کے پاسباں کی آنکھیں بند تھیں۔ وہ پیٹھ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ اس محافظ نے باڈی گارڈ کی طرف دیکھا۔ ان میں سے 3-4 باڈی گارڈ نے اس کی طرف دیکھا۔ محافظ نے اپنی آنکھیں بند کر کے کھولیں۔ 3-4 محافظ اٹھے اور دوسروں کو باتوں میں لگایا۔ محافظ خیمے میں چلا گیا۔ کمر بند سے خنجر نکالا، دبے پاؤں چلا اور پھر چیتے کی طرح سوئے ہوئے صلاح الدین ایوبی پر جست لگائی۔ خنجر والا ہاتھ اوپر اٹھا۔ عین اس وقت صلاح الدین ایوبی نے کروٹ بدل لی۔ یہ نہیں بتایا جا سکتا کہ محافظ خنجر کہاں مارنا چاہتا تھا، دل میں یا سینے میں، مگر ہوا یوں کہ خنجر صلاح الدین ایوبی کی پگڑی کے بالائی حصے میں اتر گیا اور سر سے بال برابر دور رہا۔ پگڑی سے سر سے اتر گئی۔ صلاح الدین ایوبی کی تیزی سے اٹھا۔ اسے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ سب کیا ہے۔ اس پر اس سے پہلے ایسے 2 حملے ہو چکے تھے۔ اس نے اس پر بھی حیرت کا اظہار نہ کیا کہ حملہ آور اس کے اپنے باڈی گارڈ کے لباس میں تھا جسے اس نے خود اپنی باڈی گارڈ کے لیے منتخب کیا تھا۔ اس نے ایک سانس جتنا عرصہ بھی ضائع نہ کیا۔ حملہ آور اس کی پگڑی سے خنجر کھینچ رہا تھا۔ ایوبی سر سے ننگا تھا۔ اس نے حملہ آور کی ٹھوڑی پر پوری طاقت سے گھونسا مارا۔ ہڈی ٹوٹنے کی آواز سنائی دی۔ حملہ آور کا جبڑا ٹوٹ گیا تھا۔ وہ پیچھے کو گرا اور اس کے منہ سے ہیبت ناک آواز نکلی۔ اس کا خنجر صلاح الدین ایوبی کی پگڑی میں رہ گیا تھا۔ ایوبی نے اپنا خنجر نکال لیا۔ اتنے میں 2 محافظ دوڑتے اندر آئے۔ ان کے ہاتھوں میں تلواریں تھیں۔ صلاح الدین ایوبی نے انہیں کہا کہ اسے زندہ پکڑ لو، مگر یہ دونوں محافظ صلاح الدین ایوبی پر ٹوٹ پڑے۔ صلاح الدین ایوبی نے ایک خنجر سے 2 تلواروں کا مقابلہ کیا۔ یہ مقابلہ 1-2 منٹ کا تھا کیونکہ تمام باڈی گارڈز اندر آ گئے تھے۔ صلاح الدین ایوبی یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ اس کے باڈی گارڈ 2 حصوں میں تقسیم ہو کر ایک دوسرے کو لہو لہان کر رہے تھے۔ اسے چونکہ معلوم نہیں تھا کہ ان میں سے ان کا دشمن کون اور دوست کون ہے، وہ اس مارکے میں شریک نہ ہو سکا۔ کچھ دیر بعد جب باڈی گارڈ میں سے چند ایک مارے گئے، کچھ بھاگ گئے، بعض زخمی ہو کر بے حال ہو گئے، تو انکشاف ہوا کہ اس دستے میں جو صلاح الدین ایوبی کی حفاظت پر مامور تھا 7 محافظ فدائی تھے جو سلطان صلاح الدین ایوبی کو قتل کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے اس کام کے لیے صرف ایک فدائی خیمے میں بھیجا تھا۔ اندر صورتحال بدل گئی تھی، چنانچہ باقی بھی اندر چلے گئے۔ اصل محافظ بھی اندر گئے۔
وہ صورتحال سمجھ گئے اور صلاح الدین ایوبی بچ گیا۔ اس نے اپنے پہلے حملہ آور کی شہرک پر تلوار کی نوک رکھ کر پوچھا کہ وہ کون ہے اور اسے کس نے بھیجا ہے۔ سچ بولنے کے بدلے صلاح الدین ایوبی نے اسے جان بخشی کا وعدہ دیا۔ اس نے بتایا کہ وہ فدائی ہے اور اسے کیمشکن جیسے بعض مورخوں نے گمشتکین لکھا ہے اور اس کام کے لیے بھیجا تھا۔ گمشتکین الصالح کے قلعے کا گورنر تھا۔ اصل کہانی سنانے سے پہلے یہ ضروری ہوتا ہے کہ ان واقعات سے پہلے کہ دور کو دیکھا جائے۔ صلاح الدین ایوبی کے نام، اس کی عظمت اور تاریخ اسلام میں اس کے مقام اور کارناموں سے کون واقف نہیں؟ ملت اسلامیہ تو اسے بھول ہی نہیں سکتی، مسیح دنیا بھی اسے ہمیشہ یاد رکھے گی۔ لہٰذا یہ ضروری معلوم نہیں ہوتا کہ صلاح الدین ایوبی کا شجرہ نسب تفصیل سے بیان کیا جائے۔ ہم جو کہانی سنانے لگے ہیں وہ اس نوعیت کی ہے کہ جس کی وسعت کے لیے تاریخ کا دامن تنگ ہوتا ہے۔ یہ تفصیلات اور واقعہ نگاروں اور قلمکاروں کی ریکارڈ کی ہوئی ہوتی ہیں، کچھ سینہ بسینہ اگلی نسلوں تک پہنچتی ہیں۔ تاریخ کے دامن میں صلاح الدین ایوبی کے صرف کارنامے محفوظ کیے گئے ہیں۔ ان سازشوں کا ذکر بہت کم آیا ہے جو اپنوں نے اس کے خلاف اور اس کی بڑھتی ہوئی شہرت اور عظمت کو داغدار کرنے کے لیے اسے ایسی لڑکیوں کے جال میں پھنسانے کی بار بار کوشش کی جن کے حسن طلسماتی اثر تھا۔ تاریخ اسلام کا یہ حقیقی ڈرامہ مارچ 1149 کے روز سے شروع ہوتا ہے جب صلاح الدین ایوبی کو مصر کا وائسرائے اور فوج کا کمانڈر ان چیف بنایا گیا۔ اسے اتنا بڑا رتبہ ایک تو اس لیے دیا گیا کہ وہ حکمران خاندان کا نونہال تھا اور دوسرے اس لیے کہ اوائل عمر میں ہی وہ فن عرب اور ضرب کا ماہر ہو گیا تھا۔ سپاہ گیری اس کو ورثے میں ملی تھی۔ اس کے ذہن میں حکمرانی کے معنی بادشاہی نہیں، اسلام کی پاسبانی اور قوم کی عظمت اور فلاح و بہبود تھی۔ اس کا جب شعور بیدار ہوا تو پہلی خلش یہ محسوس کی کہ مسلمان حکمرانوں میں نہ صرف یہ کہ اتحاد نہیں بلکہ وہ ایک دوسرے کی مدد بھی کرنے سے گریز کرتے تھے۔ وہ عیاش ہو گئے تھے۔ شراب اور عورت جہان ان کی زندگی رنگین بنا رکھی تھی۔ وہاں عالم اسلام اور خدا کے اس عظیم مذہب کا مستقبل تاریک ہو گیا تھا۔ ان امیروں، ان کے وزیروں اور مشیروں کے حرم غیر مسلم لڑکیوں سے بھرے ہوئے تھے۔ زیادہ تر لڑکیاں یہودی اور عیسائی تھیں جنہیں خاص تربیت دے کر ان حضروں میں داخل کیا گیا تھا۔ غیر معمولی حسن اور اداکاری میں کمال رکھنے والی یہ لڑکیاں مسلمان حکمرانوں اور سربراہوں کے کردار اور قومی جذبے کو دیمک کی طرح کھا رہی تھی۔ اس کا نتیجہ یہ تھا کہ صلیبی جن میں فرنینگ اور فرنگی خاص طور پر قابل ذکر ہیں، مسلمانوں کی سلطنتوں کے ٹکڑے ہڑپ کرتے چلے جا رہے تھے۔ بعض مسلم حکمران شاہ فرنینگ کو سالانہ ٹیکس یا جزیہ ادا کر رہے تھے جس کی حیثیت گنڈا ٹیکس کی تھی۔ صلیبی اپنی جنگی قوت کے روب سے اور چھوٹے موٹے حملوں سے حکمرانوں کو ڈراتے رہے، کچھ علاقے پر قبضہ کر لیتے، توان اور ٹیکس وصول کرتے تھے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ آہستہ آہستہ دنیا اسلام کو ہڑپ کر لیا جائے۔ مسلمان حکمران اپنی رعایا کا خون چوس کر ٹیکس دیتے رہتے تھے۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ انہیں عیش و عشرت میں پریشان نہ کیا جائے۔ فرقہ پرستی کے بیج بھی بو دیے گئے تھے۔ ان میں سب سے زیادہ خطرناک فرقہ حسن بن سبا کا تھا جو صلاح الدین ایوبی کی جوانی سے ایک صدی پہلے معرض وجود میں آیا تھا۔ یہ مفاد پرستوں کا فرقہ تھا۔ یہ بے حد خطرناک اور پر اسرار ہے۔ یہ لوگ اپنے آپ کو فدائی کہلاتے تھے جو بعد میں حشیشین کے نام سے مشہور ہوئے کیونکہ وہ حشیش نام کی ایک نشہ آور شے سے دوسروں کو اپنے جال میں پھنستے تھے۔ صلاح الدین ایوبی نے مدرسہ نظام الملک میں تعلیم حاصل کی۔ یاد رہے کہ نظام الملک جس میں اسلامی تعلیم دی جاتی ہے اور بچوں کو اس اسلامی نظریات اور تاریخ سے بہرہ دور کیا جاتا ہے۔ ایک مورخین ابن الاثر کے مطابق نظام الملک حسن بن سبا کے فدائیوں کا پہلا شکار ہوئے تھے کیونکہ وہ رومیوں کی توسیع پسندی اور اس کی راہ میں چٹان بنے ہوئے تھے۔ رومیوں نے 1091 میں انہیں فدائیوں کے ہاتھوں قتل کرا دیا۔ ان کا مدرسہ قائم رہا۔ صلاح الدین ایوبی وہیں تعلیم حاصل کی۔ اسی عمر میں اس نے سپاہ گیری کی تربیت اپنے بزرگوں سے لی۔ نور الدین زنگی نے اسے جنگی چالیں سکھائیں، ملک کے انتظامات کے سبق دیے اور ڈپلومیسی میں مہارت دی۔ اس تعلیم و تربیت نے اس کے اندر وہ جذبہ پیدا کر دیا جس نے آگے چل کر اسے صلیبیوں کے لیے سجلی بنا دیا، اور جوانی میں ہی اس نے وہ ذہانت اور اہلیت حاصل کر لی تھی
جو ایک سالار اعظم کے لیے ضروری ہوتی ہے۔ صلاح الدین ایوبی نے فن حرب و ضرب میں جاسوسی، انٹیلیجنس، کمانڈو، گوریلا آپریشن کی خصوصی اہمیت دی۔ اس نے دیکھ لیا تھا کہ صلیبی جاسوسی کے میدان میں آگے نکل گئے ہیں اور وہ مسلمانوں کے نظریات پر نہایت کارگر حملے کر رہے ہیں۔ صلاح الدین ایوبی نظریات کے محاذ پر لڑنا چاہتا تھا جس میں تلوار استعمال نہیں ہوتی تھی۔ اس کہانی میں آگے چل کر آپ دیکھیں گے کہ اس کی تلوار کا وار تو گہرا ہوتا ہی تھا، اس کی محبت کا وار اس سے کہیں زیادہ مار کرتا تھا۔ اس کے لیے تحمل اور بردباری کی ضرورت ہوتی ہے جو اس نے اوائل عمر میں ہی اپنے آپ میں پیدا کر لی تھی۔ اسے جب مصر کا وائسرائے اور کمانڈر ان چیف بنا کر مصر بھیجا گیا تو ان سینئر افسروں نے ہنگامہ برپا کر دیا۔ جو اس عہدے کی آس لگائے بیٹھے تھے ان کی نگاہ میں صلاح الدین ایوبی ابھی طفل مکتب تھا، مگر اس طفل مکتب نے جب ان کا سامنا کیا، اس کی باتیں سنی تو ان کا احتجاج سرد پڑ گیا۔ مورخ لین پول کے مطابق صلاح الدین ایوبی ڈسپلن کا بڑا ہی سخت ثابت ہوا۔ اس نے تفریح، عیاشی اور آرام کو اپنے لیے اور اپنی فوج کے لیے حرام قرار دے دیا۔ اس نے اپنی دماغی اور جسمانی قوتوں کو صرف اس مقصد پر مرکوز کر دیا کہ سلطنت اسلامیہ کو مستحکم کرنا ہے اور صلیبیوں کو اس سرزمین سے نکالنا ہے۔ فلسطین پر وہ ہر قیمت پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ اس نے یہی مقاصد اپنی فوج کو دیے۔ مصر کا وائسرائے بن کر اس نے کہا، خدا نے مجھے مصر کی سرزمین دی ہے، اس کی ذات باری نے مجھے فلسطین بھی ضرور عطا کرے گی۔ مگر مصر پہنچ کر اس پر انکشاف ہوا کہ اس کا مقابلہ صرف صلیبیوں سے نہیں بلکہ اپنے مسلمان بھائیوں اور اس کی راہ میں بڑے بڑے حسین جال بچھا رکھے ہیں جو صلیبیوں کے عزائم اور جنگی قوت سے زیادہ خطرناک ہیں۔ مصر میں صلاح الدین ایوبی کا استقبال جن زمان نے کیا ان میں تاجی نام کا ایک سالار خصوصی اہمیت کا حامل تھا۔ ایوبی نے سب کو سر سے پاؤں تک دیکھا۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ اور زبان پر پیار و محبت کی چاشنی تھی۔ بعض پرانے افسروں نے اسے ایسی نگاہوں سے دیکھا جن میں طنز تھی اور تمسخر بھی تھا۔ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے صرف نام سے واقف تھے یا اس کے متعلق یہ جانتے تھے کہ وہ حکمران خاندان کا فرد واحد اور اپنے چچا کا جانشین ہے۔ وہ یہ بھی جانتے تھے کہ نور الدین زنگی کے ساتھ اس کا کیا رشتہ ہے۔ ان کی نگاہوں میں سلطان صلاح الدین ایوبی کی اہمیت بس اس کے خاندان کی بدولت تھی، یا اس وجہ سے انہوں نے اسے اہمیت دی کہ وہ مصر کا فوجی وائسرائے بن کے آیا تھا۔ اس کے سوا انہوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو کوئی وقت نہ دی۔ ایک بوڑھے افسر نے اپنے ساتھ کھڑے افسر کے کان میں کہا، بچہ ہے، اسے ہم پالیں گے۔ مورخ اور اس وقت کے تابع نگار یہ لکھتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کہ صلاح الدین ایوبی نے ان لوگوں کی نظریں پانپ لی تھیں یا نہیں۔ وہ استقبال کرنے والے اس ہجوم میں بچہ لگ رہا تھا۔ البتہ جب وہ ناجی کے سامنے مصافحہ کے لیے رکا تو ایوبی کے چہرے پر تبدیلی سی آ گئی تھی۔ وہ ناجی سے ہاتھ ملانا چاہتا تھا، لیکن ناجی جو اس کے باپ کی عمر کا تھا سب سے پہلے درباری خوشامدیوں کی طرح جھکا، پھر ایوبی سے بغل گیر ہو گیا۔ اس نے ایوبی کی پیشانی چوم کر کہا، میرے خون کا آخری قطرہ بھی تمہاری جان کی حفاظت کے لیے بہے گا۔ تم میرے پاس زنگی اور سمرا کی امانت ہو۔ میری جان عظمت اسلام سے زیادہ قیمتی نہیں۔ صلاح الدین ایوبی نے تاجی کا ہاتھ چوم کر کہا، محترم، اپنے خون کا ایک ایک قطرہ سنبھال کر رکھیے، صلیبی سیاہ گٹاؤں کی مانند چھا رہے ہیں۔ ناجی جواب میں صرف مسکرایا جیسے صلاح الدین ایوبی نے کوئی لطیفہ سنایا ہو۔ صلاح الدین ایوبی اس تجربہ کار سالار کی مسکراہٹ کو غالباً نہیں سمجھ سکا تھا۔ ناجی فاطمی خلافت کا پرسرار تھا اور وہ مصر میں باڈی گارڈ کی کمانڈر تھا جس کی نفری 50,000 اور ساری کی ساری نفری سوڈانی تھی۔ یہ فوج اس دور کے جدید ہتھیاروں سے مسلح تھی۔ یہ فوج ناجی کا ہتھیار بن گئی تھی جس کے زور پر وہ بےتاج بادشاہ بنا بیٹھا تھا۔ وہ سازشوں اور مفاد پرستی کا دور تھا۔ اسلامی دنیا کی مرکزیت ختم ہو چکی تھی۔ صلیبیوں کی بھی نہایت دلکش تخریب کاریاں شروع ہو چکی تھیں۔ زبردستی اور تعیش کا دورہ تھا۔ جس کے پاس ذرا سی بھی طاقت تھی اسے وہ اپنے اقتدار کے تحفظ کے لیے اور دولت سمیٹنے کے لیے استعمال کرتا تھا۔ سوڈانی باڈی گارڈ فوج کا کمانڈر ناجی مصر میں حکمرانوں اور دیگر سربراہوں کے لیے دہشت بنا ہوا تھا۔ خدا نے اسے سازشوں اور دماغ دیا تھا۔ اسے اس دور کا بادشاہ کہا جاتا تھا۔ بتانے اور بگاڑنے میں خصوصی مہارت رکھتا تھا۔ اس نے صلاح الدین ایوبی کو دیکھا تو اس کے چہرے پر بالکل اسی طرح کی مسکراہٹ آ گئی جس طرح کمزور سی بھیڑ کو دیکھ کر بھیڑیے کے دانت نکل آتے ہیں۔
अयूबी ने जहर खंदा को ना समझ सका। उसके लिए सबसे ज़्यादा अहम आदमी नाजी ही था, क्योंकि वह 50,000 बॉडीगार्ड्स का कमांडर था। सुल्तान सलाहुद्दीन इस फौज की ज़रूरत थी। सलाहुद्दीन अयूबी से कहा गया कि हजूर बड़ी लंबी मुसाफत से तशरीफ़ लाए हैं, पहले आराम कर लें। तो उसने कहा, मेरे सर पर जो दस्तार रख दी गई है मैं इसके अहल न था। इस दस्तार मेरा आराम और मेरी नींद ख़त्म करती है। क्या आप हजरात मुझे इस छत के नीचे नहीं ले चलेंगे जहाँ मेरे फ़राइज़ मेरा इंतज़ार कर रहे हैं? क्या हजूर काम से पहले ताम पसंद नहीं फरमाएंगे? उसके नायब ने पूछा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने कुछ सोचा और उनके साथ चल पड़ा। मलबे तड़पने, कॉपी हैकल, बॉडीगार्ड्स और इस इमारत के सामने वो रवैया खड़े थे जिसमें खाने का इंतज़ाम किया गया था। अयूबी ने गार्ड की कुतबत और हथियार देखे तो इसके चेहरे पर रौनक आ गई, मगर ये रौनक दूर दराज में कदम रखते ही गायब हो गई। वहाँ 4 नौजवान लड़कियाँ, जिनके जिस्मों में जहर शिकन लचक और शानों में बिखरे हुए रेशमी बालों में कुदरत का हुस्न समाया हुआ था, हाथों में फूलों की पत्तियों से भरी हुई खुशनुमा टोकरियाँ उठाए खड़ी थी। इन्होंने सुल्तान सलाहुद्दीन के अयूबी के रास्ते में पत्तियाँ बिखेरनी शुरू कर दी थी और उतरे और नज़रों से ओझल हो गए। वो पहाड़ी की ऊँट में बैठ गए हैं, अली बिन सुफियान ने कहा, और रास्ता बदल दिया। फासला कम होता गया और जब फासला चंद 100 गज रह गया तो दोनों सवार ऊँट से सामने आए। उन्होंने घोड़ों के सर पर दौड़ाने का शोर सुन लिया था। वो दौड़कर गायब हो गए थे। अली बिन सुफियान ने घोड़े को एड़ी लगाई। थके हुए घोड़ों ने वफादारी का सबूत दिया और रफ्तार तेज़ कर दी। बाकी घोड़े भी तेज़ हो गए। पहाड़ी के अंदर गए तो दोनों सवार वहाँ से जा चुके थे, मगर दूर नहीं गए थे। वो शायद घबरा भी गए थे। आगे रेतली चट्टानें थीं, उन्हें रास्ता नहीं मिल रहा था। कभी दाएं जाते कभी बाएं। अली बिन सुफियान अपने घोड़े से एक सफ में फैला दिए और भागने वालों से 100 गज दूर जा पहुंचा। एक तीर अंदाज ने दौड़ते घोड़े से तीर चलाया जो एक घोड़े की अगली टांग में लगा। घोड़ा बेकाबू हो गया। थोड़ी सी और भाग दौड़ के बाद वो दोनों घेर लिए गए और आगे उन्होंने हथियार डाल दिए। उन्होंने झूठ बोला, अपने आप को ताजर कहा, लेकिन तलाशी ली तो पैगाम मिल गया जो नाजी ने इन्हें दिया था। दोनों को हिरासत में ले लिया गया। घोड़ों को आराम का वक्त दिया गया और यह पार्टी वापस हुई। सलाहुद्दीन अयूबी बेताबी से इंतज़ार कर रहा था। दिन गुजर गया, रात भी गुजरती जा रही थी। आधी रात गुजर गई। अयूबी लेट गया। उसकी आंख लग गई। सहर के वक्त दरवाजे पर हल्की सी दस्तक से इसकी आंख खुल गई। दौड़कर दरवाज़ा खोला। अली बिन सुफियान खड़ा था। इसके पीछे उसके 8 सवार और 2 कैदी खड़े थे। अली और कैदियों के सलाहुद्दीन अयूबी ने सोने के कमरे में ही बुला लिया और अली से नाजी का पैगाम लेकर पढ़ने लगा। पहले तो उसके चेहरे का रंग पीला पड़ गया, फिर जैसे यकलख्त खून जोश मार कर उसके चेहरे और आंखों में चढ़ गया हो। नाजी का पैगाम खासा तवील था। उसने सलेबियों के एक बादशाह फ्रैंक को लिखा था कि वो फ़लाँ दिन और फ़लाँ वक्त यूनानियों, रूमियों और दीगर सलेबियों की बहरिया से बहरा रूम की तरफ से मिस्र में फ़ौजें उतार कर हमला करते। हमले से इतला मिलते ही 50,000 सूडानी फ़ौज अमीर मिस्र के खिलाफ बगावत कर देगी। मिस्र की नई फ़ौज हमले और बगावत का बैक वक्त मुकाबला करने के काबिल नहीं। इसके इवज़ नाजी ने तमाम तर मिस्र या मिस्र के बड़े हिस्से की हुक्मरानी की शर्त पेश की थी, लेकिन सलाहुद्दीन अयूबी ने पैगाम ले जाने वाले दोनों सवारों को तय खाने की कैद में डाल दिया और उसी वक्त अपनी नई फ़ौज का दस्ता भेजकर नाजी और उसके 3 नासुबीन को उनके मकानों में नज़र बंद करके पहरा लगा दिया। नाजी के हरम की तमाम औरतें आज़ाद कर दी गई। उसके ज़ाती ख़जाने को सरकारी ख़जाने में डाल दिया गया और सारी कार्रवाई खुफिया रखी गई। सलाहुद्दीन अयूबी ने अली बिन सुफियान की मदद से नाजी के इस ख़त में जो पकड़ लिया गया था हमले की तारीख को मिटाकर अगली तारीख लिख दी। 2 ज़हीन आदमियों को यह पैगाम देकर शाह फ्रैंक की तरफ रवाना कर दिया गया। उन आदमियों को ये ज़ाहिर करना था कि वो नाजी के पैगंबर हैं। उन्हें रवाना करके सूडानी फ़ौज को मिस्री फ़ौज में मदगम करने का हुक्म रोक लिया। 8वें रोज़ पैगंबर वापस आ गए। वो नाजी का पैगाम दे आए और फ्रैंक का जवाब नाजी के नाम ले आए थे। फ्रैंक ने लिखा था कि हमले की तारीख से 2 दिन पहले सूडानी फ़ौज बगावत कर दे ताकि सलाहुद्दीन अयूबी को सलेबियों का हमला रोकने की होश ही ना रहे। अली बिन सुफियान ने सलाहुद्दीन अयूबी की इजाज़त से इन 2 पैगंबरों को नज़रबंद कर दिया। ये बाइज़्ज़त नज़रबंदी थी जिसमें उन दोनों को आराम और बेहतरीन खुराक वगैरह का खसूसी इंतज़ाम किया गया था। ये एक एहतियाती तदबीर थी ताकि ये राज फाश न हो जाए। सलाहुद्दीन अयूबी बहरा रूम के साहिल पर इन मकामात पर अपनी फ़ौज को छुपा दिया। जहाँ सलेबियों को बहरा लुंगर अंदाज होना था
और फौजें उतारनी थी। इसने इन मकामात से दूर अपनी बहरिया में छुपा दी। हमले अभी कुछ दिन बाकी थे। एक मोरख सराजुद्दीन ने लिखा कि सूडानी फौज ने सलेबियों के हमले से पहले ही बगावत कर दी, जो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ताकत से नहीं बल्कि डिप्लोमेसी और हुस्ने सलूक से रिहा ली। बगावत की नाकामी की एक वजह यह थी कि बागियों को अपना सलार नाजी कहीं नज़र नहीं आया था और उसका कोई गायब भी सामने नहीं आया था और इसमें कैद में थे। मगर एक मूर्ख लिखता है कि सूडानी फौज ने हमले के बहुत बाद बगावत की थी। ताहम ये दोनों मूर्ख बाकी वाक़यात पर मुत्तफिक नज़र आते हैं। दोनों ने लिखा कि सलाहुद्दीन अय्यूबी नाजी और उसके नायबीन को कैद में सजाए मौत देकर रात के वक्त गुमनाम कब्रों में दफन करा दिया था। इन दोनों मूर्खों ने और तीसरे मूर्ख लैन पॉल ने भी सलेबियों के बहरा के अदाद शुमार एक ही जैसे लिखे हैं। वो लिखते हैं कि ख़त में दी हुई तारीख ऐन मुताबिक सलेबियों की बहरा में फ्रैंक की, यूनान की, रोमियों की और सलेबियों की बहरा शामिल थी। मुतहिदा कमान में बहरा रूम में नमूदार हुई मूर्खों के आदाद शुमार के मुताबिक जंगी जहाज़ों की तादाद 150 थी। इसके अलावा 12 जंगी जहाज़ बहुत बड़े थे। इनमें मिस्र में उतारने के लिए फ़ौज थी। इस फ़ौज का सलेबी कमांडर एलरिक था। जिन बादशाह कश्तियों में रसद थी, इनकी तादाद का सही अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। जहाज़ 2 कितारों में आ रहे थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने दिफा की कमान अपने पास रखी। इसने सलेबियों की बहरा को साहिल के करीब आने दिया। सबसे बड़े जहाज़ लुंगर अंदाज हुए। अचानक उन पर आग बरसने लगी। ये मंजनीकों से फेंकी हुई मछलें थीं और इन आग के गोले और ऐसे तीर भी बरसे जिनके पिछले हिस्से जलती हुई शोलों की मानिक थे। मुसलमानों की बरसाई हुई इस आग ने जहाज़ों और कश्तियों को बात बातों की आग लगा दी। जहाज़ लकड़ी के बने हुए थे, फौरन जल उठे। उधर से मुसलमानों के छुपे हुए जहाज़ आ गए। उन्होंने भी आग ही बरसाई। यूँ मालूम होता था जैसे बहरा रूम जल रहा हो। सलेबियों के जहाज़ रुख मोड़कर एक दूसरे से टकराए और एक दूसरे को जलाने लगे। इनमें से सलेबी फौज समुंदर में कूद गई। उनमें से जो सिपाही साहिल की तरफ आए वो सुल्तान अय्यूबी के तीर अंदाजों का निशाना बने। उधर नूरुद्दीन जंगी ने शाह फ्रैंक की सल्तनत पर हमला कर दिया। फ्रैंक ने अपनी फौज को मिस्र में दाखिल करने के लिए खुशकी के जरिए रवाना कर दिया था। फ्रैंक सलेबियों की बहरिया के साथ था। उसे अपने मुल्क पर हमले की इतला मिली तो बड़ी मुश्किल से जान बचाकर अपने मुल्क पहुंचा, मगर वहां दुनिया ही बदल गई थी। बहरा रूम में सलेबियों का मुतहिदा बेड़ा नजर आतिश हो गया और फौज जलकर डूब कर ख़त्म हो गई। सलेबियों का एक कमांडर एमरिक बच गया। इसने हथियार डालकर सुलह की दरख्वास्त की, जब बहुत बड़ी रकम के एवज मंजूर कर ली गई। यूनानियों और सिसलों वालों के कुछ जहाज़ बच गए थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इन्हें अपने जहाज़ वापस ले जाने की इजाज़त दे दी, मगर रास्ते में ऐसा तूफान आया कि तमाम तर बच्चे खचे जहाज़ गर्क हो गए। 19 दिसंबर 1149 के रोज़ सलेबियों ने अपनी शिकस्त पर दस्तखत किए और सलाहुद्दीन अय्यूबी को तावान अदा किया। बेहतर मुरखीन और माहिरीन हरबो ज़रब ने सलाहुद्दीन अय्यूबी को इस फतह का सेहरा उसकी इंटेलिजेंस सर्विस के सर बांधा है। रकासा ज़कोई का जिक्र उस दौर के एक मराकशी वाक़या निगार असद लसदी ने किया है और अली बिन सुफियान का तारुफ भी इसी निगार ने लिखा है। ये तो इब्तदा थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी की ज़िंदगी पहले से ज़्यादा ख़तरों से घिर गई थी। सलेबियों के बहरी बेड़े और अफवाज को बहरा रूम में गर्क के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी भी मिस्र के साली इलाकों में मौजूद था। 7 दिन गुजर गए थे। सलेबियों से तावान वसूल किया जा चुका था, मगर बहरा रूम अभी तक बचे खुचे बहरी जहाज़ों को, कश्तियों को निगल और इंसानों को उगल रहा था। सलेबी मलाह और सिपाह जलते जहाज़ों से समुंदर में कूदकर दूर समुंदर के वस्त में 7 रोज़ बाद भी चंद एक जहाज़ों के बादबान फड़फड़ा रहे थे। इनमें कोई इंसान नहीं था। फटे हुए बानों ने जहाज़ों को समुंदर के रह मुकरम पर छोड़ दिया था। सलाहुद्दीन अय्यूबी इनकी तलाशी के लिए कश्तियाँ रवाना कर दी थीं और हिदायत दी थी कि अगर कोई जहाज़ या कश्ती काम की हो तो वो रस्सों से घसीट लाएं और जो इस काबिल ना हों उनसे सामान और काम की देगर चीज़ें निकाल लाएं। कश्तियाँ चली गई थीं और जहाज़ों से सामान लाया जा रहा था। इनमें ज़्यादातर असला और खाने पीने का सामान था या लाशें थीं। समुंदर में लाशों का यह आलम था कि लहरें उन्हें उठा उठा कर साहिल पर पटक रही थीं। इनमें कुछ तो जली हुई थीं, कुछ मछलियों की खाई हुई थीं, बहुत सी ऐसी थीं जिनमें तीर बेबस थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने सलेबियों के तीरों, नेज़ों, तलवारों और दीगर असलाकार मुआयना
बड़ी गौर से किया था। इन्हें अपने असला के साथ रखकर मजबूती और बार का मुकाबला करना था। जिंदा लोग भी तख्तों और लूटी हुई कश्तियों पर तैरते अभी तक समुंदर से बाहर आ रहे थे। इन भूखे प्यासे थके हारे हुए लोगों को लहरों जहां कहीं साहिल पर फेंकती थीं, वो वहीं निडाल होकर गिर पड़ते और मुसलमान इन्हें पकड़ कर लाते थे। साहिल की मीलों लंबाई में यही आलम था। सुल्तान अयूबी ने अपनी सिपाह को मिस्र के सारे साहिल पर फैला दिया था और इंतज़ाम किया था कि जहां भी कोई कैदी समुंदर से निकले उसे वहीं खुशक कपड़े और खुराक दी जाए और जो ज़ख्मी हों उनकी मरहम पट्टी भी वहीं हो जाए। इस एहतमाम के बाद कैदियों को एक जगह जमा किया जा रहा था। सलाहुद्दीन अयूबी घोड़े पर सवार साहिली इलाके में घूम फिर रहा था। वह अपने खेमे से कोई 2 मील दूर निकल गया। आगे चट्टानी इलाका आ गया। चट्टानों की एक तरफ समुंदर था और अकब में सहरा था। यह सरसब्ज़ सहरा था जहाँ खजूर के अलावा दूसरी इकसाम के सहराई दरख्त और झाड़ियाँ थी। सलाहुद्दीन अयूबी घोड़े से उतरा, पैदल चट्टानों के दामन में चल पड़ा। मुहाफ़िज़ दस्ते के 4 सवार इसके साथ थे। उसने अपना घोड़ा मुहाफ़िज़ों के हवाले किया और इन्हें वहीं ठहरने को कहा। उसके साथ 3 सलार थे, इनमें उसका रफ़ीक ख़ास बहाउद्दीन शदाद भी था। वह इस मार्के में एक ही रोज़ पहले अरब और उसके पास आया था। उन्होंने भी घोड़े मुहाफ़िज़ों के हवाले किए और सुल्तान के साथ साथ चले गए। मौसम सर्द था, समुंदर में तलातम नहीं था। लहरें आती थीं और चट्टानों से दूर ही वापस चली जाती थीं। अयूबी टहलते टहलते दूर निकल गया और मुहाफ़िज़ दस्ते की नज़रों से ओझल हो गया। उसके आगे पीछे और बाएं तरफ ऊंची नीची चट्टानें और दाएं तरफ साहिल की रेत थी और वह एक चट्टान पर खड़ा हो गया जिसकी बुलंदी 2-2.5 गज थी। इसने बहरा रूम की तरफ देखा। यूँ मालूम होता था जैसे समुंदर की नीलाहट सुल्तान अयूबी की आंखों में उतर आई हो। उसके चेहरे पर फतह और नुसरत की मुसरत थी और उसकी गर्दन पर कुछ ज़्यादा ही तन गई थी। इसने नाक सकेट कर कपड़ा नाक पर रख लिया। बोला, किसी कला ताफन है। और कई सलारों की नज़रें साहिल पर घूमने लगीं। फड़फड़ाने की आवाज़ें सुनाई दी और ये भी हल्की चीखें और सीटियाँ सी सुनाई दी। ऊपर से 3-4 गिद्ध फैलाए हुए उतर दिखाई दिए और चट्टान की ओट में जिधर साहिल था उतर गए। अयूबी ने कहा, लाशें ही लाशें हैं। उधर गया तो 15-20 गज गिद्ध 3 लाशों को खा रहे थे। एक गिद्ध एक खोपड़ी पर पंजों में दबोच कर उड़ा और जब फिजा में चक्कर काटा तो खोपड़ी उसके पंजों से छूट गई और सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के सामने आ गिर पड़ी। खोपड़ी की आंखें खुली हुई थी जैसे सलाहुद्दीन अयूबी को देख रही हूँ। चेहरे और बालों से साफ पता चलता था कि किसी सलेबी की खोपड़ी है। अयूबी कुछ देर खोपड़ी को देखता रहा, फिर उसने कहा, सलारों की तरफ देखा और कहा, ये लोगों की खोपड़ियाँ और मुसलमानों की खोपड़ियों से बेहतर हैं। ये इन खोपड़ियों का कमाल है कि हमारी खिलाफत औरत और शराब की नज़र होती जा रही है। सलेबी चूहों की तरह सल्तनत इस्लामिया को हड़प कर चले जाते हैं। एक सलार ने कहा, और हमारे बादशाह इन्हें जुजिया दे रहे हैं। शदाद ने कहा, फ़लस्तीन पर सलेबी काबज़ीन हैं। सुल्तान, क्या हम उम्मीद रख सकते हैं कि हम फ़लस्तीन से इन्हें निकाल सकेंगे? खुदा की ज़ात से मायूस ना हो शदाद। सलाहुद्दीन ने कहा, हम अपने भाइयों की ज़ात से मायूस हो चुके हैं। एक और सलार बोला, तुम ठीक कहते हो। सुल्तान अयूबी ने कहा, हमला जो बाहर से होता है उसे हम रोक सकते हैं। क्या तुम में से कोई सोच भी सकता था कि कुफार के इतने बड़े बेड़े और तुम इतनी थोड़ी ताकत से नजर आतिश कर दोगे और इनको डुबो सकोगे? तुमने शायद अंदाज़ा नहीं किया कि इस बेड़े में जो लश्कर आ रहा था वो सारे मिस्र पर मक्खियों की तरह छा जाता। अल्लाह ने बहुत मदद दी और हमने खुले मैदान में इन्हें बल्कि सिर्फ गात लगाकर इसके लश्कर को समुंदर में गारत कर दिया। मगर मेरे दोस्तों, हमला जो अंदर से होता है उसे तुम इतनी आसानी से नहीं रोक सकते। जब तुम्हारा अपना भाई तुम पर वार करेगा तो तुम उसे पहले ये सोचोगे, क्या तुम पर वाकया ही भाई ने वार किया है? तुम्हारे बाजू में उसके खिलाफ तलवार उठाने की ताकत नहीं होगी। अगर तलवार उठाओगे और अपने भाई से तेग आजमाई करोगे तो दुश्मन मौका गनीमत जानकर दोनों को ख़त्म कर देगा। वह आहिस्ता आहिस्ता साहिल पर चट्टान के साथ जा रहा था। चलते चलते रुक गया, झिझक कर रेत से कुछ उठाया और हथेली पर रख कर सबको दिखाया। यह हथेली जितनी बड़ी स्लेब थी जो स्याह लकड़ी की बनी हुई थी। इसके साथ एक मजबूत धागा था। उसने लाशों के बिखरे हुए अज़ा को देखा जिन्हें गिद्ध खा रहे थे। फिर खोपड़ी को देखा जो गिद्ध के पंजों से उसके सामने गिरी थी। वो तेज तेज कदम उठाता खोपड़ी तक गया। 3 गिद्ध खोपड़ी की मलकियत पर लड़ रहे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को देखकर
परे चले गए, लेकिन सुल्तान ने सलेब खोपड़ी पर रख दी और दौड़कर अपने सलारों से जा मिले। कहने लगा, मैंने सलेबियों के एक कैदी अफसर से बातें की थीं और इसके गले में सलेब थी। इसने बताया कि सलेबी लश्कर में जो भर्ती होता है उससे ये मंसूब होता है कि हाथ रख कर हलफ लिया जाता है कि वो सलेब के नाम पर जान की बाजी लगाना पड़े और वो रोए ज़मीन से आखिरी मुसलमान को भी ख़त्म करके दम लेगा। इस हलफ के बाद हर लश्कर के गले में सलेब लटका दी जाती है। ये सलेब मुझे रेत से मिली है, मालूम नहीं किसकी थी। मैंने इस खोपड़ी पर रख दी है ताकि इसकी रूह सलेब के बगैर न रहे। उसने सलेब की खातिर जान दी है। सिपाही को सिपाही के हलफ का एहतराम करना चाहिए। सुल्तान शदाद ने कहा, ये तो आपको मालूम है कि सलेबी यरूशलेम के मुसलमान बशिंदों का कितना कुछ एहतराम करते हैं। वहाँ से मुसलमान बीवी बच्चों को साथ लेकर भाग रहे हैं। हमारी बेटियों की आबरू लूटी जा रही है। हमारे कैदियों को इन्होंने अभी तक नहीं छोड़ा। मुसलमान जानवरों की सी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। क्या हम इन ईसाइयों से इंतकाम नहीं लेंगे? इंतकाम नहीं, सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा, हम फ़लस्तीन लेंगे, मगर फ़लस्तीन के रास्ते में हमारे अपने हुक्मरान हायल हैं। वो चलते चलते रुक गया और बोला, कुफार ने सलेब पर हाथ रख कर सल्तनत इस्लामिया के खात्मे का हलफ उठाया है। मैंने अपने अल्लाह के हजूर खड़े होकर और हाथ अपने सीने पर रख कर कसम खाई कि फ़लस्तीन ज़रूर लूँगा, सल्तनत इस्लामिया की सरहदें उफ़क़ तक ले जाऊँगा। मगर मेरे रफ़ीक़ों, मुझे अपनी तारीख़ का मुस्तकबिल कुछ रोशन नज़र नहीं आता। एक वक्त था कि ईसाई बादशाह थे और हम जंगजू। अब हमारे बुज़ुर्ग बादशाह बनते जा रहे हैं और ईसाई जंगजू। दोनों कौमों का रुझान देखकर ये कह रहा हूँ कि एक वक्त आएगा जब मुसलमान बादशाह बन जाएंगे, मगर ईसाई उन पर हुकूमत करेंगे। मुसलमान इसी में बदमस्त रहेंगे कि हम बादशाह हैं, आज़ाद हैं, मगर वो आज़ाद नहीं होंगे। मैं फ़लस्तीन ले लूँगा, मगर मुसलमानों का रुझान बता रहा हूँ कि वो फ़लस्तीन गंवा बैठेंगे। ईसाइयों की खोपड़ी बड़ी तेज़ है। 50,000 सूडानी लश्कर को कौन पाल रहा था? हमारी खिलाफत अपनी आस्तीन में नाजी नाम का सांप पालती रही है। मैं पहला अमीर मिस्र हूँ जिसने देखा है कि ये लश्कर हमारे लिए न सिर्फ बेकार है बल्कि ख़तरनाक भी है। अगर नाजी का हाथ पकड़ा न जाता तो आज हम सब इस लश्कर के हाथों मारे जा चुके होते या इसके कैदी होते। अचानक हल्का सा सन्नाटा सुनाई दिया और एक तीर सलाहुद्दीन अय्यूबी के दोनों पाँव के दरमियान रेत पर लगा। जिधर से तीर आया था इस तरफ सुल्तान अय्यूबी की पीठ थी। सलारों में से भी कोई भी उधर नहीं देख रहा था। सब ने बदक कर इस तरफ देखा जिधर से तीर आया था। उधर नुकीली चट्टानें थीं। तीनों सलार सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी दौड़कर एक ऐसी चट्टान की ऊँट में हो गए जो दीवार की तरह आमूदी थी। उन्हें तवक्को थी कि और भी तीर आएंगे। तीरों के सामने मैदान में खड़े रहना कोई बहादुरी नहीं थी। शदाद ने मुंह में उंगलियां रखकर जोर से सीटी बजाई। मुहाफ़िज़ दस्ता और कलाब उनके घोड़ों के सर पर टोपी सुनाई दिए। इसके साथ ही तीनों सलार इस तरफ दौड़ पड़े जिस तरफ से तीर आया था। वो बिखर कर चट्टानों पर चढ़ गए। चट्टानें ज़्यादा ऊंची नहीं थीं। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी भी उनके पीछे गया। एक सलार ने उसे देख लिया और कहा, सुल्तान आप सामने ना आए, मगर सुल्तान अय्यूबी रुका नहीं। मुहाफ़िज़ पहुंच गए। सुल्तान अय्यूबी ने उन्हें कहा, हमारे घोड़े यहीं छोड़ दो और चट्टानों के पीछे जाओ। उधर से एक तीर आया है, जो कोई नज़र आए उसे पकड़ लो। सुल्तान अय्यूबी चट्टान के ऊपर गया तो उसे ऊंची नीची चट्टानें दूर दूर तक फैली हुई नजर आईं और वो अपने सलारों को साथ लेकर पिछली तरफ उतर गया और हर तरफ घूम फिर कर चट्टानों पर चढ़कर देखा, किसी इंसान का निशान तक नजर न आया। मुहाफ़िज़ चट्टानी इलाके के अंदर ऊपर ऊपर इधर उधर घोड़े दौड़ा रहे थे। सलाहुद्दीन अय्यूबी नीचे उतर के वहाँ गया जहाँ रेत में तीर गड़ा हुआ था। उसने अपने रफ़ीकों को बुलाया और तीर पर हाथ मारा। तीर गिर पड़ा। सुल्तान अय्यूबी ने कहा, दूर से आया है इसलिए पाँव में लगा है, वरना गर्दन में या पीठ में लगता। रेत में भी ज़्यादा नहीं उतरा। इसने तीर उठाकर देखा और कहा, सलेबियों का है, अशशीन का नहीं। सुल्तान की जान खतरे में है, एक सलार ने कहा, और हमेशा खतरे में रहेगी। सुल्तान अय्यूबी ने हंस कर कहा, मैं बहरा रूम में कुफार की वो कश्तियाँ देखने निकला था जो मलाहों के बगैर डोल रही हैं, मगर मेरे अजीज़ दोस्तों, कभी न समझना कि सलेबियों की कश्ती डोल रही है। वो फिर आएंगे और घटाओं की तरह गरजते आएंगे और बरसेंगे भी, लेकिन वो ज़मीन के नीचे से ऊपर बैठ के पीछे से भी वार करेंगे। हमें अब सलेबियों से ऐसी जंग लड़नी है जो न सिर्फ फ़ौजें नहीं लड़ेंगी। मैं जंगी तरबियत में एक इजाफ़ा कर रहा हूँ। ये फ़न हरबो ज़रब का नया बाब है। इसे जासूसों की जंग कहते हैं। सुल्तान अय्यूबी
تیر ہاتھ میں لیے گھوڑے پر سوار ہو گیا اور اپنے کیمپ کی طرف چل پڑا۔ اس کے سالار بھی گھوڑوں پر سوار ہو گئے اور ان میں سے ایک سلطان کے دائیں طرف اپنا گھوڑا کر دیا، ایک نے بائیں کو اور ایک نے اپنا گھوڑا اس کے آگے بالکل پیچھے اور قریب رکھنا تاکہ کسی بھی طرف سے تیر آئے تو سلطان ایوبی تک نہ پہنچ سکے۔ صلاح الدین ایوبی نے اس تیر پر ذرا سی بھی پریشانی کا اظہار نہ کیا جو کسی نے اسے قتل کرنے کے لیے چلایا تھا۔ اپنے رفیق سالاروں کو اپنے خیمے میں بٹھائے ہوئے وہ بتا رہا تھا کہ جاسوسی اور شب خون مارنے والے دستے کس قدر نقصان کرتے ہیں۔ وہ کہہ رہا تھا، میں علی بن سفیان کو ایک ہدایت دے چکا ہوں لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا کیونکہ فوراً ہی مجھے اس حملے کی خبر ملی اور عمل درآمد ادھر ہو گیا۔ تم سب فوری طور پر یوں کرو کہ اپنے سپاہیوں اور ان کے عہدوں میں سے ایسے افراد منتخب کرو جو دماغی اور جسمانی لحاظ سے مضبوط اور صحت مند ہوں، باریک بین اور دور اندیش قوت فیصلہ رکھنے والے جاں باز قسم کے آدمی چنو۔ میں نے علی کو ایسے آدمیوں کی جو صفات بتائی تھیں وہ سب سن لو۔ ان میں اونٹ کی مانند زیادہ سے زیادہ بھوک اور پیاس برداشت کرنے کی قوت ہو، چیتے کی طرح جھپٹنا جانتے ہوں، عقاب کی طرح ان کی نظریں تیز ہوں، خرگوش اور ہرن کی طرح دوڑ سکتے ہوں، مسلح دشمن سے ہتھیار کے بغیر بھی لڑے سکیں، ان میں شراب اور کسی دوسری نشاور چیز کی عادت نہ ہو، کسی لالچ میں نہ آئے، عورت کتنی ہی حسین مل جائے اور جو ہیرو جواہرات کے انبار کے قدموں میں لگا دیے جائیں وہ نظر اپنے فرض پر رکھیں۔ اپنے دوستوں اور ان کے کمانداروں کو خاص طور پر ذہن نشین کرا دیں کہ عیسائی بڑی ہی خوبصورت اور جوان لڑکیوں کو جاسوسی کے لیے اور فوجوں میں سے بے اطمینانی پھیلانے کے لیے عسکری کو جذبے کے لحاظ سے بیکار کرنے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ میں نے مسلمانوں میں یہ کمزوری دیکھی ہے کہ عورت کے آگے ہتھیار ڈال دیتے ہیں۔ میں مسلمان عورت کو ان مقاصد کے لیے دشمن کے علاقے میں کبھی نہیں بھیجوں گا۔ ہم عصمتوں کے محافظ ہیں، عصمت کو ہتھیار نہیں بنائیں گے۔ علی بن سفیان نے چند ایک لڑکیاں رکھی ہوئی ہیں لیکن وہ مسلمان نہیں اور وہ عیسائی بھی نہیں، مگر میں عورت کا قائل نہیں۔ محافظ دستے کا کماندار خیمے میں آیا اور اطلاع دی کہ محافظ کچھ لڑکیوں اور آدمیوں کو ساتھ لا رہے ہیں۔ سلطان ایوبی باہر نکلا، اس کے تینوں سالار بھی ساتھ تھے۔ باہر 5 آدمی کھڑے تھے جن کے لمبے چگے دستار اور ڈول ڈول ٹوپی بتا رہی تھی کہ تاجروں اور سفر میں ہیں، اور ان کے ساتھ لڑکیاں تھیں، 7واں جوان تھیں اور ان سے ایک بڑھ کر خوبصورت۔ ان محافظوں میں سے ایک نے جو سلطان پر تیر چلانے والے تلاش کیے گئے تھے بتایا کہ انہوں نے تمام علاقہ چھان مارا، انہیں کوئی آدمی نظر نہیں آیا۔ دور پیچھے گئے تو یہ لوگ 3 اونٹوں کے ساتھ ڈیرا ڈالے ہوئے تھے۔ کیا ان کی تلاشی لی ہے؟ ایک اور سالار نے پوچھا۔ لی ہے، محافظ نے جواب دیا۔ یہ کہتے ہیں کہ تاجر ہیں، ان کا سارا سامان کھلوا کر دیکھا ہے، جامع تلاشی بھی لی ہے، ان کے پاس ان خنجروں کے سوا اور کوئی ہتھیار نہیں۔ اس نے 5 خنجر سلطان ایوبی کے قدموں میں رکھ دیے۔ ہم مراکش کے تاجر ہیں، ایک تاجر نے کہا، سکندریہ تک جائیں گے، 2 روز گزرے، ہمارا قیام یہاں سے 10 کوس پیچھے تھا۔ پرسوں شام یہ لڑکیاں ہمارے پاس آئیں، ان کے کپڑے بھیگے ہوئے تھے، انہوں نے بتایا کہ یہ سسلی کی رہنے والی ہیں۔ انہیں عیسائی فوج کا ایک کمانڈر گھروں سے پکڑ کر ساتھ لے آیا اور ایک بحری جہاز میں جو سوار کیا۔ ان کے ماں باپ غریب ہیں، یہ کہتی ہیں کہ بے شمار جہاز کشتیاں جل پڑیں۔ لڑکیوں والے جہاز میں چند اور کماندار قسم کے آدمی تھے، ان کی فوج بھی تھی۔ وہ سب ان لڑکیوں کے ساتھ شراب پی کر عیش و عشرت کر رہے تھے۔ اس سال کے قریب آئے تو جہاز پر آگ کے گولے گرنے لگے، تمام لوگ جہاز سے سمندر کودنے لگے۔ ان لڑکیوں کو انہوں نے ایک کشتی میں بٹھا کر جہاز میں سمندر میں اتار دیا۔ یہ بتاتی ہیں کہ انہیں کشتی چلانی نہیں آتی، کشتی سمندر میں ڈولتی اور بھٹکتی رہی۔ پھر ایک روز خود ہی ساحل سے آ لگی۔ ہمارا قیام ساحل کے ساتھ ساتھ تھا۔